मलाला यूसुफजई की ग्रेजुएशन की तकरीब के मुतालिक ट्वीट करते हुए उनके शौहर ने कहा है कि मलाला की ग्रेजुएशन के मौके पर वो जगह जहां वो पहली बार मिले थे पहले से ज्यादा खास लग रही है। असर मलिक ने एक ट्वीट में ग्रेजुएशन की तस्वीर शेयर करते हुए कहा कि वो जगह जहां हम पहली बार मिले थे मलाला के ग्रेजुएशन डे पर कुछ ज्यादा खास महसूस हुई। याद रहे कि अमन की नोबेल इनाम याफ्ता और इंसानी हकूक की सरगर्म कारकुन मलाला यूसुफजई ने 9 नवंबर को एक ट्वीट के जरिए ये इंकशाफ किया था कि उनका निकाह हो गया है। निकाह के बाद मलाला ने एक मजमून में बताया था कि उनकी और असर की पहली मुलाकात सन 2018 में उस वक्त हुई थी जब असर अपने दोस्तों से मिलने ऑक्सफोर्ड आए हुए थे। मलाला यूसुफजई ने गुज़िश्ता साल दुनिया की मारूफ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से अपनी डिग्री मुकम्मल कर ली थी, लेकिन अब उनकी बाकायदा ग्रेजुएशन की तकरीब मुनक्किद हुई है। जुमे को उनके वालिद ज़ियाउद्दीन यूसुफजई ने एक ट्वीट में कहा कि मलाला का ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से बाकायदा ग्रेजुएट होना एक खुशी और शुक्रगुजारी का लम्हा है। मलाला ने आज तो अभी तक इस हवाले से कोई प्रोग्राम शेयर नहीं किया है, ताहम गुज़िश्ता बरस उन्होंने कहा था कि उनके लिए खुशी और शुक्रिया का इजहार करना मुश्किल हो रहा है कि उन्होंने ऑक्सफोर्ड से फ़लसफ़े, सियासत और मैशियत में अपनी डिग्री हासिल कर ली है। इस वक्त मलाला ने ग्रेजुएशन की खुशियां मनाते हुए अपनी एक तस्वीर सब घर वालों के साथ केक काटते हुए शेयर की थी। उस वक्त मलाला को दुनिया भर से बड़े रहनुमाओं, इदारों और अहम शख्सियात से मुबारकबाद के पैगामात मौसूल हुए थे और आज भी ट्विटर पर उनको मुबारकबाद देने के लिए लोगों का तांता बन गया है। सवात से ताल्लुक़ रखने वाली 23 साला मलाला यूसुफजई अपने सर पर 2012 में गोली लगने के बाद इंग्लैंड इलाज के लिए गई थीं, जहां उन्होंने अपने ख़ानदान समेत सुकूनत इख्तियार कर ली थी। मलाला ने अपने निकाह के बाद बरतानवी फैशन मैगज़ीन वोग में छपने वाले मजमून में बताया था कि उनकी और असर की पहली मुलाकात सन 2018 में उस वक्त हुई जब असर अपने दोस्तों से मिलने ऑक्सफोर्ड आए हुए थे। क्योंकि असर का ताल्लुक क्रिकेट से था, इसलिए उनसे गुफ्तगू के लिए बहुत सी बातें थीं। मलाला के मुताबिक असर को उनकी हिस्से मज़ा बहुत भाई और इन दोनों की दोस्ती हो गई। हम में बहुत सी कदरें मुश्तरक थीं और हम एक दूसरे की कंपनी से महजूज होते थे। हमने खुशी और मायूसी के बहुत से लम्हात में एक दूसरे का साथ दिया। अपनी अपनी जिंदगियों के उतार चढ़ाव में हमने आपस में बहुत से दुख सुख बांटे। नाजरीन, बात हो बहन की शादी की तो छोटी हो या बड़ी, बहन का किरदार बड़ा अहम होता है, क्योंकि यही रिश्ते में साली कहलवाने वाली दुल्हन की बहन ना सिर्फ बारात वाले दिन बल्कि सारी जिंदगी दूल्हे मियाँ को ब्लैकमेलिंग का सामना करना पड़ता है। कुछ रोज कबल बख्तावर भुट्टो की शादी हुई तो शादी में हर कोई उनकी संजीदा दिखाई देने वाली और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की छोटी साहबजादी आसफा भुट्टो जरदारी पर उन्होंने अपने मुनफरिद अंदाज से न सिर्फ तकरीब को चार चांद लगाए रखे बल्कि दूध पिलाई की रस्म के दौरान ऐसी हरकत की कि वहां पर मौजूद हर कोई शख्स उनकी सादगी पर हंसने लगा। नाजरीन, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और साथ ही बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि बर वक्त ताज़ा तरीन मालूमात आप तक पहुंच सकें। जी नाजरीन, जब महमूद चौधरी अपनी शादी का काफिला लेकर जरदारी हाउस पहुंचे तो उनके साथ उनकी वालिदा और 3 बहनें भी थीं, जबकि उनके करीबी रिश्तेदार तकरीबन 30 गाड़ियों के काफिले पर बिलावल हाउस अपनी दुल्हनियां लेने पहुंचे। जरदारी हाउस पहुंचने पर उनका शायाने शान इस्तकबाल किया गया। सिंधी फोक म्यूजिक ने जहां महफिल को चार चांद लगाए रखे, वहां तरह तरह के खानों से मेहमानों की तवाजो भी की गई। जब सारी रस्में अदा कर ली गईं
تو باری آئی آصفہ بھٹو زرداری کی، جنہوں نے اپنے ہونے والے بہنوئی کو دودھ پلانا تھا، اور جب وہ دودھ لے کر سٹیج پر پہنچیں تو ہر کوئی ان کی جانب دیکھنے لگا۔ انہوں نے اپنے بہنوئی یعنی محمود چودھری کو دودھ پلایا اور اس کے بعد وہ سٹیج سے چلی گئیں، جو کہ ہر کسی کے لیے ایک حیرانگی کا باعث بنا، کیونکہ عموماً تو سالیاں جب دودھ پلا لیتی ہیں تو پھر ایک بھاری بھرکم رقم کا تقاضا کیا جاتا ہے، لیکن آصفہ بھٹو نے ایسا کوئی مطالبہ نہیں کیا اور وہ سٹیج سے نیچے اتر گئیں۔ یہ دیکھ کر سٹیج پر بیٹھا ہر انسان تعجب کا شکار ہو گیا اور مسکرانے پر مجبور بھی، جس کے بعد ان کے بہنوئی محمود چودھری نے انہیں دوبارہ سٹیج پر بلایا اور پھر ان سے پوچھا کہ آپ نے دودھ پلائی کی رقم کا تقاضا کیوں نہیں کیا، جس کے بعد آصفہ بھٹو نے جواب دیا کہ وہ نہیں جانتی کہ اس کے عوض کوئی رقم بھی لی جاتی ہے، جس پر سٹیج پر موجود ہر شخص ہنسنے لگا۔ اس کے بعد محمود چودھری نے اپنی خوشی سے ایک پیسوں کا لفافہ نکالا اور اپنی سالی کو تھما دیا۔ یہ تو نہیں بتایا جا سکتا کہ اس لفافے میں کتنی رقم تھی، البتہ یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ لفافہ بھاری بھرکم تھا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں اور شیئر بھی کریں۔ ساتھ ہی اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔ ناظرین، آج کی یہ داستان کوئی فلمی سین نہیں، یہ ایک حقیقت ہے اور میرے ایک شہزادے ویر ISI کے گمنام سپاہی کی داستان ہے۔ خود بھی پڑھیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ پیارے وطن کا جانثار شیر دل جوان اپنا حلیہ بدل کر پختونخوا کے انتہائی مصروف بازار میں تکہ بوٹی کا سٹال سجا کر بیٹھ گیا۔ وہ سارا دن تکے لگاتے اور مطلوبہ اشخاص پر گہری نظر رکھتے۔ 3 ہفتوں سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا تھا۔ وہ کئی مشکوک افراد کو شارٹ لسٹ کر چکے تھے، مگر ٹارگٹ ابھی تک لا حاصل تھا۔ مگر ایک دن ان کا شکار ان کی عقابی نظروں میں آ ہی گیا۔ انہوں نے اپنی ذہانت اور پیشہ ورانہ صلاحیت کے بلبوتے پر مطلوبہ شخص کا پتہ لگا لیا۔ یہ سرحد پار سے آئے ہوئے دہشت گردوں کا میزبان تھا۔ اس کا تعاقب کیا گیا اور دہشت گردوں کی کمین گاہ کا پتہ لگا لیا گیا۔ یہ تعمیر گرہ اپر دیر کا انتہائی دشوار گزار اور پرخطر علاقہ تھا، جہاں دشمن اپنی بھرپور تیاری کے ساتھ موجود تھا۔ 9 اگست 2017 کی رات تھی۔ میجر علی سلمان اپنے گھر سے سینکڑوں کلومیٹر دور دیر کے پہاڑوں میں بیٹھا موبائل پر اپنی اہلیہ اور ننھے بیٹے سے باتیں کر رہا تھا۔ بیٹا بار بار بابا سے جلدی گھر آنے کی ضد کر رہا تھا اور میجر علی نے وعدہ کیا کہ وہ بہت جلد آئے گا۔ 9 اگست 2017 کی دوپہر علی سلمان کو اطلاع ملی کہ ایک درے میں دہشت گرد خفیہ ٹھکانے بنا کر علاقے میں حملہ کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ میجر علی سلطان نے فوراً حوالدار غلام نذیر شہید، حوالدار اختر شہید اور سپاہی عبد الکریم شہید کو ساتھ لے کر دہشت گردوں کے خفیہ ٹھکانے کا گھیراؤ کر لیا۔ دہشت گردوں سے شدید جھڑپ ہوئی، جس میں میجر علی سلمان نے اپنے ساتھیوں کی مدد سے ایک خودکش بمبار سمیت کئی دہشت گرد مار گرائے، لیکن تب تک میجر علی سلمان کے ساتھی شدید زخمی ہو چکے تھے، جو کہ بعد میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گئے۔ اسی دوران ایک خودکش بمبار عمارت سے نکل کر آبادی کی طرف دوڑ پڑا۔ چونکہ اسلحہ ختم ہو چکا تھا، لہٰذا میجر علی سلمان نے بھاگ کر دہشت گرد کو دبوچ لیا۔ نتیجے میں ایک زوردار دھماکہ ہوا، جس سے علی سلمان شہید کے جسم کے چیتھڑے اڑ گئے، لیکن تب تک میجر علی سلمان شہید اور اس کے ساتھی دہشت گردوں کے مذموم عزائم خاک میں ملا چکے تھے۔
मेजर अली सलमान शहीद के 2 छोटे छोटे बेटे थे, जिनमें से बड़े बेटे से उसने एक दिन पहले ही जल्द घर आने का वादा किया था। अगर मेजर अली सलमान और उनकी टीम हम पर इस तरह जान निछावर ना करते, खुदकुश बमबारों को वहीं पर खत्म ना करते और वो किसी मस्जिद, किसी स्कूल या बाजार में फटते, तो मेरे इलाके में कितने जनाजे उठते, कितने घर उजड़ते, सोचता हूँ तो कांप जाता हूँ। मेजर अली सलमान के शहीद होने के बाद उनकी जवां साल बीवी बेवा हो गई, लेकिन शहीद ने अपनी जान कुर्बान करके कई औरतों के सुहाग उजड़ने से बचा लिए। फौज से बुग़्ज़ चंद बेगैरत लोगों और घटिया सोशल मीडिया के दानिश्वरों का तो हो सकता है, लेकिन जब ऐसे वाकयात देखता हूँ तो दिल गवाही देता है कि ये फौज मोहब्बत के लायक है। यही हमारी मुहाफिज और मोहसिन है, और जो कोई मुझे इनसे नफरत और दुश्मनी करने का कहे, वही मेरा असल दुश्मन है। मेजर सलमान अली की शहादत के ठीक 4 दिन बाद कौम ने यौम आजादी भरपूर जोशो जज्बे से मनाया। ए राहे हक के शहीदो, वफा की तस्वीरो, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं।